क्या पढ़ा जा, दूसरी हदीस क्या पढ़ी जाती है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खुतबे में जो पढ़ा जाता है ना कि तज़व्वजुल वदूद अल वलूद फ़इन्नी मुबाही बिकुमुल उमम। एक और हदीस पढ़ी जाती है जो आज मैंने खुतबे में नहीं पढ़ी, कि औरत से 4 बातों की वजह से निकाह किया जाता है। उसकी खूबसूरती देखी जाती है बाज़ दफ़ा उसका मनसब ओहदा देखा जाता है, बाज़ दफ़ा उसका ख़ानदान देखा जाता है, और बाज़ दफ़ा उसकी दीनदारी देखी जाती है। तो आपने फरमाया फ़ग़फ़र बिज़ाति दीन तरिबत यदाक, तेरी नाक खाक आलूदा हो, तू सबसे पहले क्या देख, दीन देख उसमें। आजकल ये चीज़ भी मार्केट में लड़कों में क्या है, शॉर्ट, इनको चाहिए शॉर्ट कपड़ों वाली। मार्केट में जब जो चीज़ शॉर्ट होती है तो कपड़े भी मार्केट में आजकल क्या चल रहे हैं, इनको चाहिए लिबरल किस्म की लड़कियां जो इन्होंने स्क्रीन पे देखी होती हैं। लेकिन ये नहीं पता कि जब उस लिबरल से आपकी शादी होगी तो थोड़े दिनों में जो तुम्हें चित्रौल लगाएगी ना, क्योंकि वो खुदा को नहीं मानती, तू क्या लगता है उसका। सही है, ये तो खुदा ने कहा है। हदीस कहती है कि शौहर, अगर औरत को हुक्म होता किसी के सामने सजदा करे तो किसको, शौहर को। ये तो कुरान और सुन्नत कहते हैं। लिबरल अंटियां इन बातों को नहीं मानती, वो कहती वीमेन राइट्स, जितना हमारा राइट है इतना ही आपका राइट। कमा के दे रहा है ठीक है, नहीं तो पतली गली से निकल। नहीं आ रही बात समझ में, फिर वो लगाती है क्या, तबीयत से धोती है। आते हैं रोते हुए लोग, ये हो गया मेरे साथ। और फिर आप थोड़े से आड़े तिरछे हो गए, कोई मसला आपके अंदर पैदा हो गया, उसको, सारी ऐसी नहीं होती भाई जो बयान सुन रही हैं, उनके अलावा की बात कर रहा हूं। फिर उनको पसंद आ गया कोई और, क्योंकि उनकी तो नजर की हिफाजत भी नहीं है। एक खातून ने बताया, मेरा मियाँ जो था वो किसी गर्लफ्रेंड के साथ घूम रहा है। मैंने उसको समझाया, भाई ये तू क्या कर रहा है? तो कह रहे हैं कि मेरी नजर गंदी नहीं है, एक्चुअली मेरी फ्रेंड है। ये इन लोगों ने ना एक फिल्मों से, ड्रामों से ये चीज सीखी हुई है। फ्रेंडशिप लड़कियों से अलग होती है और मोहब्बत अलग होती है। बकवास है ये। मर्द की फ्रेंडशिप मर्दों से अच्छी लगती है भाई, लड़कियों से अच्छी बिल्कुल भी जनानापन है यार। तू औरतों में घुसा हुआ है बेगैरत, अस्तगफिरुल्लाह, बेगैरत का लफ्ज़ काट देना, क्योंकि बहुत सारे लोग सुन रहे होते हैं, वो होते हैं ये ना, वो कहेंगे मुसाब हमें यार ये कह रहे हो। मर्द मर्दों से दोस्तियां लगाता हुआ अच्छा लगता है, औरत से रिलेशन बीवी की सूरत में ठीक है बस, या कोई एजड हो, बूढ़ी है, कि वो अलग बात है। जवान लड़की है, तू क्यों उसे दोस्ती लगा रहा है भाई? और बदगुमानी कितनी फैलेगी। अल्लाह से तो डरते नहीं है, फिर बीवियां कंट्रोल करती हैं। तो बेगम ने बोला कि मेरा मियाँ किसी लड़की से दोस्ती, लंच हो रहे हैं, उसके साथ डिनर हो रहे हैं, मैं एतराज करती तो कहते ये मेरी क्या है, कुलीग है, फ्रेंड है, मेरा कोई ऐसा, मुझसे बदगुमानी ना करो। उस खातून बड़ी होशियार थी, उसने कहा ठीक है, कल से वसीम मेरा क्या है, फ्रेंड है, मैं लंच किसके साथ करूंगी। ये जिन लड़कियों की, खवातीन के भी मियाँ ये हरकतें कर रहे हैं, उनके लिए एक पैकेज लेकर आया हूं मैं। करना ले ऐसा ना वसीम से दोस्ती लगा लें, सिर्फ एक डराने के लिए पैकेज है। मुझे डर ये लग रहा है कल से ऐसा ना हो लंच गफ्फार के साथ हो रहा है, क्योंकि जब एक दोस्त जायज है तो फिर उनकी नजर में 20 दोस्त भी जायज है ना। तो उस खातून ने कहा, मैंने अपने शौहर से कहा ठीक है भाई, फिर वो जो वसीम है ना उसके साथ मेरा डिनर, क्योंकि मेरा वो क्या है, फ्रेंड। गफ्फार के साथ लंच, वो मेरा क्या है। कह रहे मेरा मियाँ ने बोला आंखें निकाल दूंगा, मुंह तोड़ दूंगा। दिल में चोर है ना। अबे जब तो ये लिबरल लोगों के यहाँ होता है, ये तो हमारा पाकिस्तान है, इतना लिबरलिज्म में आगे नहीं बढ़ा, इसलिए थोड़ा थोड़ा कंट्रोल है मामला। वरना जो लिबरल कंट्री है उनमें तो ऐसा होता है। बेगम कहती है, मियाँ कहता है वो मेरी गर्लफ्रेंड है, सॉरी मेरी फ्रेंड है, तो ये कहते ठीक है ये भी मेरा क्या है, फ्रेंड है। अब ना वो उसको रोक सकता है ना किस कानून से रोकें, क्योंकि इन्होंने फर्ज तो किया हुआ है कि हमने बदगुमान तो होना नहीं है। हमारे पास इस्लाम है, इस्लाम ने कहा मर्द की लड़की फ्रेंड नहीं हो सकती, ऐसी की तैसी। समझते हो? और औरत किसी मर्द को फ्रेंड, तुम्हारा फ्रेंड तुम्हारा मियाँ है बस, इसके अलावा और कोई भी नहीं है। और तुम्हारे भाई जो महरम रिश्ते हैं बस, उसके अलावा कोई भी नहीं है। अपने भाई को बुलाओ अपना फ्रेंड, दिल की बातें भाई से शेयर करो, नहीं तो फिर शौहर के साथ शेयर करो। समझते हो गए नहीं समझते? तो ये कितना बड़ा इस्लाम ने हमें फायदा पहुंचा दिया ना, कि एक हमारे लिए कानून बना के वो दरवाजा ही बंद कर दिया हमारे लिए। तो अल्लाह मियाँ ने क्या फरमाया, वो मैं बता रहा था ना, नहीं वो तो बता रहा था, फमन रगीब अन सुन्नती फलैसा मिन्नी। हाँ, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ नबी ने फरमाया कि 4 बातों से औरत से निकाह किया जाए, तो इनमें सबसे ज्यादा फोकस किसको करना है, दीन को। ये नहीं कहा कि खूबसूरती को मत देखो, खानदान को मत देखो, वो भी देख सकते हैं आप, कोई हरज नहीं है, लेकिन पहले नंबर पे क्या रखना है, दीन को, ताकि रिश्ता
کامیاب ہو. اور آج کل تو دین کو فوکس اس لیے بھی ضروری ہے کہ آج کل خواتین ٹھک سے عدالت سے جا کے خلا لے کے, بچے مارکیٹ سے لے کے شارٹ, پھر کسی مفتی سے فتویٰ لینے کی ان کو ضرورت نہیں ہے. پھر آپ عدالتوں میں بچے دیکھنے جاؤ گے, مہینے میں 1 یا 2 دن بچے لانے لے جانے کے پیسے بھی عدالت آپ سے لے گی, 18 سال تک کا بچوں کا خرچہ بھی عدالت آپ سے لے گی, اور تعلیم آپ کی بیوی کی مرضی کی ہوگی. پھر جو مرد ڈپریشن میں جاتے ہیں نا, وہ اگر کسی مفتی سے پوچھے گی تو مفتی بتائے گا یہ ناجائز ہے. بھائی بچے رات میں ہفتے میں 1 دفعہ شوہر کے پاس رہ سکتے ہیں, خرچہ ٹھیک ہے وہ دے گا, لیکن تعلیم پھر شوہر کی مرضی کی ہوگی. مفتی تو کنٹرول کر لے گا, دونوں کا خیال کرے گا, وہ یہ نہیں کہے گا کہ بچے چھین لو ماں سے, نہ, بچپن میں بچے کس کا حق ہیں, ماں کے پاس رہیں گے. یہ مفتی گائیڈ کرے گا, دونوں کی رعایت کرے گا, کیونکہ وہ قرآن کی آیت جانتا ہے, لا تضار والدۃ بولدها ولا مولود له بولدہ. اللہ قرآن میں کہتے ہیں میاں بیوی میں بچوں کی وجہ سے نہ باپ کو نقصان پہنچایا جائے نہ ماں کو. اللہ تو دونوں کی رعایت کر رہا ہے, لیکن عدالتیں دونوں کی رعایت نہیں کرتی. عدالت طلاق کے بعد 100% کس کو فیور دیتی ہیں, عورت کو. مرد کی کا بیڑا غرق. تو آپ نے لبرل انٹی سے شادی کر لی, لبرل انٹی آپ کو لوہے کے چنے چبوائے گی عدالت میں. مذہبی تو بیچاری فتویٰ لے گی کہ میرا خلا ہوا بھی ہے کہ نہیں ہوا, صحیح ہے نا, بلکہ پہلے وہ دیکھے گی کہ بلا وجہ مرد سے خلا مانگنا بھی حرام ہے, کوئی معقول ریزن ہوگی تو مانگے گی, ورنہ نہیں مانگے گی. پھر بچوں کے بارے میں بھی شریعت کے حکام کو فالو کرے گی. تو اس لیے میرے بھائی یہ 4 دن کے مزے ہوتے ہیں. دیندار عورت کو تلاش کرو, دیندار کو. اور پھر اللہ میاں نے کیا فرمایا, حدیث میں کیا آتا ہے, آپ نے فرمایا تزوج الودود الولود فانی مباحی بکم الامم. یہ بھی خطبے میں پڑھا جاتا ہے کہ ایسی عورت سے نکاح کرو جو تمہیں اولاد دے. لبرل انٹیاں, ان کے اولاد کا سیٹ اپ نہیں ہوتا, کہتے ہیں ایکچولی ہم کو بچے پیدا کرنے کی مشین ہے. آدمی کمانے کی مشین ہے, ساری زندگی کماتا رہے گا. بچے پیدا کرنے کی مشین نہیں ہے عورت, لیکن بچے پیدا کرنا اس کی ذمہ داری ہے, جو صرف اسلام نے نہیں بلکہ نیچر نے لگائی ہے. یہ نیچر نے اس کی ذمہ داری لگائی ہے. آپ نیچر سے کیسے بغاوت کرو گی؟ اور ہم تھوڑی کہہ رہے ہیں کہ پیدا کرتی رہے, وہ اس میں وقفہ بھی کیا جا سکتا ہے. ایک وقفہ ہوتا ہے کہ بھائی 2-3 بچے ہو گئے تو صحت کے لیے یا نہیں پالے جا رہے, ایک وقفہ اس لیے ہوتا ہے. ایک ہوتا ہے بچے چاہیے ہی ہمیں 2-3, یہ غلط وقفہ ہے. نہیں یہی بات میرا خیال ہے. آج کل جو وقفے ہو رہے ہیں 2 ہو گئے اب ہمیں نہیں چاہیے, 3 ہو گئے اب ہمیں نہیں چاہیے, یہ والا وقفہ اسلام نہیں مانتا. ایک ہوتا ہے 2-3 ہو گئے تھوڑا ریسٹ کر لے, وہ ایک الگ ٹائپ کا وقفہ ہے. اور اس کی بھی ضرورت غریبوں کو ہے, مالداروں کو تھوڑی ہے. مالداروں کے پاس تو بچے پالنے کے لیے ماسیاں ہوتی ہیں, دائیاں ہوتی ہیں. میں تو مالداروں سے کہتا ہوں نسل مت روکو. تمہاری بیگم اگر ناز نخرے والی ہے کوئی بات نہیں, بچے کو چائلڈ ہوم کہتے ہیں اس کو, چائلڈ کیئر, اس میں رکھ لو یار. عرب میں ایسا ہوتا تھا, بھئی مالدار عورتیں ہم نہیں ٹینشن لینا چاہ رہی تو پیدا کر لیں, دائی رکھ لیں. قرآن نے کہا ہے نا کہ دائی سے بھی دودھ پلوا سکتے ہو, اس کو پیسے دے دو, بچہ وہ پال لے گی, تھوڑا بڑا ہو جائے گا لا کے دے دے گی تمہیں. عرب ایسا کرتے تھے. تو جو دولت والی خواتین ہیں وہ یہ کام کر لیں. نسل مت روکیں, نسل سے آپ کا بیڑا غرق ہو جائے گا. آپ کی میڈیکلی بھی آپ کے لیے نقصان دہ ہے, یہ بڑھاپا بھی جلد آئے گا, مینٹلی صحت کے لیے بھی نقصان دہ ہے, اور بڑھاپے کے لیے تو بہت ہی زہر ہے. تنہائی میں دن گزریں گے بڑھاپے میں.